बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। पाकिस्तान में मुआशरती फहाशी और फसादी मुलायत, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। आज के प्रोग्राम में दो मुख्तसर सी वीडियोस पेश की जाएंगी। ये दोनों वीडियोस पाकिस्तानियों को दरपेश मुआशरती मसाइल पर मबनी हैं। पहली वीडियो में एक माँ अपने बच्चे के लिए परेशान नज़र आ रही है कि क्या इसका बच्चा मुआशरा के लिए एक मुफीद वजूद बन सकेगा या नहीं, क्योंकि पाकिस्तानियों के मुआशरे में एक अच्छा इंसान बनाने के लिए तसल्ली बख्श काविशें नहीं हो रहीं। दूसरी वीडियो में बज़ाहिर मजहबी स्कॉलर्स और मौलवी नज़र आने वाले मुआशरती और समाजी फसाद फैलाने में कैसे आलाकार बन रहे हैं, हमसाया मुल्क के एक साहब इस बारे में तफसील से बतला रहे हैं। पाकिस्तानियों के दानिश्वर तबका को सोचना चाहिए कि वो इस कौम की नई नस्ल को बुलंद अखलाकी मयार कैसे दे सकते हैं और इसी तरह मज़हब को कारोबार बनाने वालों और मज़हब के नाम पर मुल्क में फसाद फैलाने वालों की किस तरह बेखुनी कर सकते हैं। वाकया बताऊंगी कल रात का ही। मैं नमाज की उतनी पाबंद नहीं हो पाती हूँ, कोशिश करती हूँ, लेकिन कल मेरी आंख फजर के टाइम खुल गई। तो मैं उठी और थोड़ा पर्दा मैंने हटाया खिड़की का, तो मैंने देखा कि कुछ लोग मस्जिद की तरफ जा रहे थे, फैरन लगा के, टोपी लगा के, मफरल और ऐसे ऐसे कर रहे हैं। तो मैंने थोड़ा गौर से देखा, वो सारे बुजुर्ग थे, तो मस्जिद की तरफ जा रहे थे फजर पढ़ने। नमाज के बाद मेरी आंखें मतलब मेरे बेटे पे पड़ी और मेरे जहन में एक सवाल आया, क्या जब ये बुजुर्ग जो है ये इस दुनिया से इनका इंतकाल हो जाएगा, ये चले जाएंगे, क्या ये जनरेशन इसी माइनस में, इसी फैरन पहन के, इसी ठंड में फजर पढ़ने जाएंगे कि नहीं? एंड वाकई में मुझे उस सवाल का जवाब अभी तक नहीं मिला है कि ये जो नेक्स्ट जनरेशन हमारी है, क्या ये मस्जिदों को मतलब सूरज भी वहां जलेगा कि नहीं, लाइट भी वहां ऑन होगी कि नहीं फजर के वक्त, क्योंकि मुझे वो एक्सपेक्टेशंस बिल्कुल भी नहीं रही। लाइट भी वहां ऑन होगी कि नहीं फजर के वक्त, क्योंकि मुझे वो एक्सपेक्टेशंस बिल्कुल भी नहीं रही। मेरी एक उम्मीद थी कि मैं अपने बेटे को यहाँ पे पालूं, वरना मेरे पास ऑप्शन था वेस्ट में रहने का। बट पता नहीं क्यों मेरी अटैचमेंट इतनी थी कश्मीर के साथ, मैंने कहा कि नहीं, मेरा बेटा जो है वो यहाँ का कल्चर सीखे, यहाँ की जबान सीखे। मेरी कश्मीरी थोड़ी कमजोर है, मैंने सोचा उसकी कश्मीरी पूरी तरीके से प्योर होनी चाहिए। लेकिन आज आप बिलीव नहीं करेंगे, मैं वेट कर रही हूँ कि वो कब 8वीं जमात पास करेगा और मैं उसको यहाँ से भेज दूंगी। मतलब इट्स अ शेम फॉर मी कि जिस जगह मैं उसको पालना चाहती थी, उसको कल्चर सिखाना चाहती थी, आई एम लाइक कि नहीं, मुझे यहाँ रखना ही नहीं उसको। मैं यहाँ पे अगर सिर्फ देख रही हूँ यहाँ फाशी फैली हुई है। अगर इंस्टाग्राम खोलते हैं, आई डोंट ब्लेम, हर कोई माँ बाप जो है वो अपना बेस्ट देते हैं। हर किसी में शायद मुबीना जी जैसी हिम्मत नहीं है, लेकिन हर माँ बाप अपना बेस्ट देते हैं। सिर्फ मेरी एक गुजारिश है, हम विजनरी पेरेंट्स क्यों नहीं बन सकते हैं? अब मैं थोड़ा सा विजनरी पेरेंट्स को एक्सप्लेन करूंगी। विजनरी पेरेंट्स का ये मतलब होता है कि हम सोसाइटी को क्या दे रहे हैं। क्या हम वो बच्चे दे रहे हैं जो अजाब बनेंगे कल को सोसाइटी में, जो ड्रग्स बेचेंगे, जो इंस्टाग्राम पे मॉडलिंग करेंगे, जो रील्स चढ़ाएंगे? क्या दे रहे हैं हम? विजनरी पेरेंट्स जो स्कूल्स इदारे हैं वो एजुकेशन दे रहे हैं। आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो कि मेरा बेटा पीएचडी कर रहा है तो वो ड्रग्स में नहीं जाएगा या वो किसी का कत्ल नहीं करेगा। आप बेशक उसको पैसे मत दो, बेशक उसको गाड़ियां मत दो, बाइक मत दो, एजुकेशन ना दो, मगर एक अच्छा इंसान बना लो, क्योंकि फिर ये हम सोसाइटी पे अजाब होते हैं। इस वक्त जो बच्चे ड्रग्स में है वो किसके लिए अजाब है? घर वालों के लिए तो है ही है, अपने लिए और हमारी इस सोसाइटी के लिए है। मैं कल, आप ये ना माने, मैं 1-1:30 बजे सोई हूँ, मुझे सिर्फ गाने बजाने की आवाजें आ रही थी और मैं सोच रही थी जिस वक्त यहाँ पे, मतलब मैंने ये चीजें नहीं देखी है, मैं इतनी बड़ी भी नहीं हूँ, बट जिस जनरेशन से हम आए हैं हमने तहज्जुद की आवाजें सुनी है मस्जिद में, हमें कश्मीर में ये सब देखा ही नहीं है। कल जो मैंने आवाजें सुनी, मुझे मेरा बेटा भी कह रहा है इनको प्लीज बोलो ये गाने बंद करो, मुझे नींद नहीं आ रही है। इतने पटाखे, इतने गाने क्यों? क्योंकि ये हमने नॉर्मलाइज किया है।
ہم نے نارملائز کیا ہے سگریٹ پینا بچوں کا, ہم نے نارملائز کیا ہے ڈرگز لینا, ہم نے نارملائز کیا ہے جو سارا ہم انسٹاگرام اور فیس بک پہ دیکھتے ہیں. ہم نہیں بلیم کر سکتے ہیں کہ بھئی کوئی ایڈمنسٹریشن آ کے یہ ساری چیزیں ٹھیک کرے گا یا گورنمنٹ یا ڈاکٹرز ٹیچرز. نہیں ہوگا. تربیت آپ کی گھر سے شروع ہوتی ہے اور اس کے بعد آپ کی سوسائٹی میں تربیت ہوتی ہے. مجھے آپ بتائیں جو بچے اس وقت سوسائٹی میں آگے جا رہے ہیں وہ کون سے بچے؟ ڈیجیٹل بچے ہیں. وہ ہمارے سامنے بھی ایک بچہ ہے وہ تب سے موبائل فون پہ ہے. میرا بیٹا بھی کبھی ٹیب پہ ہوتا ہے موبائل. ایسا نہیں ہے کہ یہ غلط کر رہے ہیں, یہ چھوڑتا نہیں ہوگا موبائل, بٹ پہلے ہم نے دیا ہی کیوں؟ وائی ہم نے کیوں نارملائز کیا ہے کہ جب شادی ہوتی ہے پورے ٹینٹ میں سارے بچے ماں باپ سب فون پہ ہوتے ہیں اور اس پہ دیکھ کیا رہے ہیں؟ کیا ہم دے رہے ہیں؟ کشمیری کنٹینٹ دیکھیں آپ. دے آر اونلی فیو پیپل جو کشمیری کنٹینٹ بنا رہے ہیں, باقی سب فاشی پھیلا رہے ہیں. آئی ایم ریئلی سوری ٹو سے دس. صرف فاشی پھیلا رہے. آئی ڈونٹ سپورٹ اٹ. میں نے ایونٹس پہ جانا چھوڑ دیا ہے کیونکہ مجھے اتنی شرم آتی ہے ایونٹس پہ جانے کو. مجھے سمجھتی ہوں کہ کل کو میرا بیٹا مجھے دیکھے گا اس ایونٹ پہ جاتے ہوئے, وہ کہے گا یہ نارمل ہے. جب یہ میری ماں کے لیے نارمل ہے تو میرے لیے بھی نارمل ہو. تو یہ لوگ ہمارے ایجنٹ بنیں گے. کیسے بنیں گے؟ سمپل سی بات ہے. 4-5 کروڑ روپے کا بجٹ ہے. ایک مولوی کو بولا کہ بھائی دیکھو تمہاری تنخواہ کی ان کو یہ 5,000 روپے ملتے ہیں, زیادہ پیسے ملتے نہیں ہیں. ان سے بولنا دیکھو مولوی صاحب SUV آپ کو دیں گے, ایپل کا موبائل فون آپ کے پاس ہوگا, مکان آپ کو دیں گے, ٹھیک ہے. سوشل میڈیا ٹیم آپ کی بیٹھے گی دبئی میں, رائٹ, اور ہر مہینے آپ کو 2 لاکھ روپے فکس آپ کے دبئی سے آتے رہیں گے آپ کے پاس, یا موریشس سے, کیمن آئلینڈ سے, کہیں سے 2-2 لاکھ روپے ہر مہینے آپ کے پاس تنخواہ آپ کی آتی رہے گی. اور آپ کی ہر چیز کا, آپ کے پریوار کا, خاندان کا, سب کچھ وی ول ٹیک کیئر آف ایوری تھنگ. آپ بریلوی ہیں, آپ کا کام ہے ہر ہفتے ایک ویڈیو نکالنا جس میں آپ دیوبندیوں کو گالی دیں گے. دیوبندیوں کو گالی کیسے؟ اس طریقے سے کہ آپ بولیں گے وہ غیر اسلامی ہیں. آپ کا یہی کام ہے. ایسے آپ 15-20 مولوی ایک ساتھ آپ بریلوی اکٹھا کریے پاکستان کے الگ الگ جگہ. انفیکٹ پاکستان کی میں تو کہہ رہا ہوں ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ایسا ایک مولوی ہونا چاہیے جو کہ بریلوی ہو. آپ اس کو پیسہ دیجیے. ایک سوشل میڈیا کی ٹیم جو اس کو اچھی طریقے سے ایڈٹ کرے اور ریلیجس ٹیکسٹ کا حوالہ دیتے ہوئے, کیونکہ یہی پاکستانی کرتے آئے ہیں. جبکہ قرآن شریف یہ نہیں کہتا کہ شیعہ کون ہے, سنی کون ہے, یہ نہیں کہتا کہ بریلوی کون ہے, دیوبندی کون ہے, اہل حدیث کون ہے, سیونر کون ہے, ٹویلور کون ہے. یہ کچھ نہیں کہتا. وہ تو کہتا ہے کہ تم مومن ہو. لیکن اس میں گند کس نے ڈالی؟ مولویوں نے ڈالی نا گند. اس میں عام مسلمانوں تو نہیں ڈالی, مولویوں نے گند ڈالی. پاکستانی مولویوں نے جو گند ڈالی ہے اپنی خود کی ریلیجس ٹیچنگز میں, ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ اس کا اور فائدہ اٹھاؤ. کیونکہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ اکارڈنگ ٹو قرآن پاکستان نے جب احمدیوں کو آپ نے یہ بولا تھا کہ احمدی جو ہیں وہ نان مسلم ہیں اور ہینس وہ واجب القتل ہیں, آپ نے قرآن کی کوئی آیات تو کوٹ کری ہوگی. تو آپ کو کسی نہ کسی حدیث میں, قرآن شریف کے کسی نہ کسی آیت میں آپ کو یعنی بریلویوں کو دیوبندی کے خلاف کچھ نہ کچھ مل ہی جائے گا, مل جائے گا. آپ اس کا فائدہ اٹھائیے, آپ اس کا فائدہ اٹھائیے. اسی طریقے سے آپ پھر جائیے اور دیوبندی مولویوں کے پاس, ان کی ایک الگ سوشل میڈیا ٹیم ہو, اور دیوبندی مولویوں کو یہ بولیے کہ بھیا آپ ایک کام کریے, آپ بریلویوں کو الٹا سیدھا بولیے کہ قرآن کی روشنی میں یا حدیث کی روشنی میں یہ کافر ہے, یہ واجب القتل ہے. 6 مہینے کے اندر پاکستان میں ارتھکویک آ جائے گا.